हाय व्यूअर्स, मैं हूं आपका प्रेजेंटर सैयद ज़फ़र अब्बास और आप देख रहे हैं फेस टीवी प्लस, आपका अपना चैनल, अ फेस ऑफ रियलिटी। व्यूअर्स, हमेशा दी खैर, सदा खैर। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आले पाक के सदक़े में आपको हर तरह की खुशियाँ, सेहत और सलामती, तंदुरुस्ती अता फरमाएँ और आप लोगों में खुशियाँ बांटें और खुशियाँ हासिल करें। तो व्यूवर्स, पहले तो माजरत इस बात की कि वीडियो लेट अपलोड करने के लिए, उसका मसला प्रॉब्लम ये समझ लीजिए, यहाँ हमें एक बहुत बड़े सदमे से गुजरना पड़ा। हमारे वालिद बुजुर्गवार सैयद अली हुसैन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह इस जहान फ़ानी से कूच कर गए, हमें छोड़ गए। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे वालिद बुजुर्गवार की बुलंदी दराजात के लिए दुआ फरमाइए, यह आपका हम पर एहसान होगा। तो व्यूअर्स, बढ़ते हैं अपने अगले एपिसोड की तरफ। यह एपिसोड इंतहाई खूबसूरत एपिसोड है और यकीन जानिए कि आपको आज एक जो कहते हैं ना कि ऐसा हो नहीं सकता वैसा हो गया, यानी कि ऐसा सीक्रेट देने लगा हूँ कि आपकी ज़िंदगी में कभी दुख, तकलीफ़, परेशानी, बीमारी आने का नाम ही नहीं लेगी। तो इससे पहले कि अगले एपिसोड का आगाज़ करें तो पहले इस चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए फेसबुक और व्हाट्सएप पे और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि मैं हमारी हर वीडियो, हर शानदार वीडियो पहले आप तक पहुंच सके। तो व्यूवर्स, तो आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं राज़े हयात एपिसोड नंबर 21, 21वां एपिसोड, शानदार एपिसोड। व्यूवर्स, ये वाक़या पिछले साल हमने एक कंस्ट्रक्शन का काम घर में शुरू किया, लेंटर उठवाया और ठेकेदार से हमारा माजरा तय पा गया, मामला सारे तय पाए। और जब लेंटर रखने की बारी आई तो उसके मज़दूरों ने हमसे पैसों का मुतालबा किया। अब हुआ ये कि उसके जो ठेकेदार था, जिस दिन लेंटर उठवाया था, वो अपने मज़दूरों के पैसे उसी दिन लेकर चला गया था, लेकिन मज़दूरों को नहीं बताया। अब कुछ ही दिनों बाद उस पर इतनी बड़ी मुसीबत आन पड़ी कि वो पैसे मेरे ख्याल से चंद हज़ार होंगे, लेकिन उसको लाख, 1.5 लाख रुपए का लॉस हुआ, मुसीबत में पड़ गया और उसकी मुसीबतें और बढ़ती चली गईं। आज उसकी हालत बहुत बुरी है। तो व्यूअर्स, जब लेंटर रख दिया गया तो मज़दूरों में से एक मेरे पास आया और वो कहने लगा कि शाह जी, हमारी मज़दूरी। मैंने कहा बेटा, मज़दूरी तो आपका ठेकेदार ले चुका है, वो उसी दिन ले गया था जिस दिन लेंटर उठवाया था। कहता सर, उसने तो हमें बताया तक नहीं। अब देख लीजिए कि हमें बताया नहीं और ख़ुद मुसीबतों में पड़ा हुआ है। उसने मुझे ये वाक़या सुनाया। तो व्यूअर्स, आगे बढ़ते हैं और ये वाक़या जैसे उसने मुझे सुनाया, मैं कोशिश करूँगा कि वैसे ही आपके आगे बग़ैर काट छांट के, बढ़ा चढ़ा के बात को आगे रखूँ। हुआ इस तरह से व्यूअर्स कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में परेशानियाँ, मुसीबतें, बीमारियाँ ख़त्म ही नहीं हो रही, मैं क्या करूँ? सरकार फरमाने लगे कि तुम काम क्या करते हो? कहा सरकार, मैं घर बनाता हूँ, मैं मिस्त्री हूँ और रिज़्क़ की भी कोई कमी नहीं है, पैसे अच्छे खासे कमा लेता हूँ, फिर भी सरकार ऐसा क्यों? सरकार फरमाने लगे, कितने पैसे कमाते हो? और जो मैं पैसे बताने लगा हूँ ये आज के दौर के आपको बताने लगा हूँ, ताकि आपको, उसने भी मुझे ऐसे ही बताया ताकि आपको समझ आ सके। उसने मुझे कहा शाह जी, ताकि आपको समझ आ सके। सरकार ने फरमाया कितने पैसे कमा लेते हो? कहने लगा कि सरकार, मेरी दिहाड़ी है 1400 रुपये। सरकार ने सोचा और फरमाने लगे कि ऐसा करो, 200 रुपये इसमें से कम कर दो। वो शख्स बग़ैर सोचे समझे उठकर चला गया। उसने जाके 200 रुपये कम कर दिए। मेहनत करता रहा, लगा रहा। 1 महीने के बाद वापस लौटा, बारगाहे रिसालत में हाजिर हुआ और सर झुकाकर अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, वैसे ही बीमारियां, वैसे ही परेशानियां, मुसीबतें वैसे ही हैं, क्या करूं? सरकार फरमाने लगे, ऐसा करो, 200 रुपये और कम कर दो। वो उठा, चला गया और जाके उसने 200 रुपये और कम कर दिए। फिर मेहनत की, जान मारता रहा। 1 महीने के बाद फिर बारगाहे रिसालत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, माजरा, मामलात, हालात अभी तक वैसे के वैसे ही हैं, कोई फ़र्क नहीं आ रहा, मैं क्या करूं, मैं बहुत परेशान हूं। सरकार फरमाने लगे कि ऐसा करो, 200 रुपये और कम कर दो। और व्यूअर्स, हेयर इज़ द टर्निंग पॉइंट।
وہ اتنا عظیم شخص کہ اس نے بغیر کوئی سوال کیے، بغیر پوچھے دریافت کیے اٹھا اور چلا گیا اور 200 روپے اور کم کر دیے۔ اور اس بار ویورز جب وہ واپس 1 مہینے کے بعد لوٹا تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی، اتنا خوش، اتنا مزے میں اور سرور میں بارگاہ رسالت میں بھاگتا ہوا خوشیوں خوش وہ ان کی بارگاہ میں بیٹھا اور ہاتھ باندھ کر عرض کی، یا رسول اللہ۔ سرکار جب نے نظر کرم کی دیکھا تو مسکرانے لگے۔ کہا کیا ہوا؟ سرکار میرے گھر میں ساری پریشانیاں، مصیبتیں، بیماریاں ایک ہی مہینے میں اڑن چھو ہو گئیں، ایک ہی مہینے میں ختم ہو گئی۔ پتہ نہیں کیا معجزہ ہو گیا کہ 1 مہینے میں ہی ختم ہو گئی جو اتنے سالوں سے نہیں ہو رہی تھی۔ سرکار فرمانے لگے ہوا کیا تھا؟ وہ صرف اس لیے ویورز کہ وہاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی موجود تھے، کچھ نئے لوگ بھی تشریف فرما تھے، تو سرکار یہ واقعہ ان کو بھی سکھانے سمجھانے کے لیے دوبارہ دریافت کیا۔ وہ شخص کہنے لگا سرکار میں 1400 دہاڑی لیتا تھا تو میرے گھر میں مسائل، مصیبتیں، پریشانیاں نہیں ختم ہوتی تھیں۔ آپ کے فرمانے کے مطابق میں نے 200 کم کیے، پھر بھی ختم نہ ہوئی، پھر میں نے 200 کم کیے، پھر ختم نہ ہوئی، پھر میں نے جب 200 کم کیے تو ہر چیز مصیبتیں ختم ہو گئیں۔ تو سرکار فرمانے لگے اب تم کتنی دہاڑی لے رہے ہو؟ سرکار 800۔ پہلے کتنی تھی؟ 1400۔ تو اب سوچ لو کہ 800 جو تم اب لے رہے ہو یہ ہے تمہاری حلال کی کمائی، اور جو 600 تم ناجائز لیتے تھے، حرام کے لیتے تھے، وہ تمہاری اس حلال کی کمائی پر بھی غالب آ جاتے تھے اور اس میں جو رحمت اور اللہ کی برکت تھی اس کو کھا جاتے تھے۔ اب تم اتنی سیلری، اتنی دہاڑی، اتنی آمدنی لے رہے ہو جتنی تمہارا حق بنتا ہے، اور یاد رکھو جب تک تم ایمانداری سے کماتے رہو گے اللہ تمہارے گھر میں کبھی بھی رحمت ختم نہیں کرے گا، کبھی بیماری، مصیبت، پریشانی آنے نہیں دے گا۔ ساری زندگی ایمانداری سے چلتے رہو اور تمہارے گھر کی ہر پریشانی، ہر مصیبت دور رہے گی۔ تو ویورز اب کوئی ہے جو یہ کہے کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا ہی ہوگا اور ایسے ہی ہوگا؟ کیا ہم دیکھتے نہیں، ہم جب کسی کے گھر میں بھی جاتے ہیں ہر جگہ مریض موجود ہیں، ہر گھر میں میڈیسن پڑی ہوئی ہیں، ہر گھر میں کچھ ایسے لا علاج مریض ہیں، ہر بندہ پیسے کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ یہ جو ہمیں ہر ہاؤسنگ کلونی کے آئے دن اشتہارات دیکھنے پڑتے ہیں ٹیلی ویژن پر کہ ایک گھر اتنے کروڑ سے شروع ہو رہا ہے، ہر فیسلٹی، ہر چیز، اور اس کو پانے کے لیے لوگ کیا کر رہے ہیں؟ لوٹ رہے ہیں، پیسے کسی کو چھوڑ نہیں رہے، لیکن بیماریاں، مصیبتیں بھی ان کے اندر گھر کرتی جا رہی ہیں۔ اور امیر لوگ، کیا کبھی آپ نے سوچا کہ اللہ ان کو ایسی بیماریاں لگا دیتا ہے کہ نہ وہ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ وہ سکون سے سو سکتے ہیں، نہ زیادہ دیر بیٹھ سکتے ہیں، نہ زیادہ دیر ہنس سکتے ہیں۔ ویورز اس لیے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ان کے لیے زیادہ خوشی صحت کے لیے نقصان دہ، ان کے لیے زیادہ غم صحت کے لیے نقصان دہ، لہٰذا ان کو الگ رکھیں، کسی دوسرے مقام پر لے جائیے تاکہ ان مسائل سے وہ دور رہیں۔ لیکن کیا وہ مسائل اللہ کی طرف سے تھے؟ نہیں، اس کے اپنے اوپر عذاب بن کر اس کے جو کارنامے تھے ان کی وجہ سے تھے۔ تو سوچئے پلیز، اگر ہم اپنی زندگی خوشحال، خوش و خرم، سرخ چہروں کے ساتھ خوبصورت گزارنا چاہتے ہیں تو اس کا صرف اور صرف ایک حل ہے ویورز، اس سے بڑا راز اور ہو ہی نہیں سکتا، اور وہ یہ کہ حلال کی کمائی۔ تو ویورز اس چینل کو لائک کر دیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبائیے۔ تو ملتے ہیں اگلے خوبصورت ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تو مجھے یقین ہے کہ ہم میں سے اب بہت سے لوگ چاہیں گے کہ ہم حلال کی کمائی کی طرف رجوع کریں۔ ویورز میں کوئی بھی واقعہ، کوئی بھی بات آپ کے سامنے اس وقت تک ہم نہیں رکھتے، میری ٹیم بھی، جب تک کہ ہم خود پر عمل نہ شروع کر دیں۔ عمل کے بعد آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کیونکہ باتیں سب کرتے ہیں۔ ویل ڈن از بیٹر دین ویل سیڈ۔ تو ویورز اجازت دیجیے، اپنے پریزنٹر سید ظفر عباس کو ملتے ہیں اگلے انتہائی خوبصورت ایپیسوڈ میں، تب تک انتظار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔